स्वाद तो पूरे जो है ना पाकिस्तान में जो है ना स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है, और दूसरा स्विट्ज़रलैंड है, जिस तरह के पिछले एम्बेसडर ने भी यहाँ पे आकर कहा था स्विट्ज़रलैंड एम्बेसडर ने कि मुझे फील ही नहीं होता कि स्वाद में आकर जो है ना मैं स्विट्ज़रलैंड की कमी महसूस करता हूँ। मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पे आबो हवा है, फ्रेश जो है दरिया का पानी है, और यहाँ के माहौल सर सबसे ज़्यादा दरख्त हैं यहाँ पे, जो आपको जो है ना ताज़गी का एहसास देता है। जितनी आपकी थकान हो तो मुझे सारी उतर जाती है यहाँ पे, और यहाँ आकर मुझे जो है ना सारी मेरी जितनी भी पूरे साल की थकान है वो सारी उतर गई है यहाँ पे। मेरे पास अभी 200 का ग्रुप है, और वो उनको जब मैंने मदेन का बताया, जब उन्होंने देखा, फिर ट्राउट पार्क का है उस्मान जो इसका ऑनर है, उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छी अरेंजमेंट की है यहाँ पे, और उन्होंने यहाँ पे जितने मेहमान हैं, जिससे पहले भी 2-3 दफ़ा मैं अपने ग्रुप्स को लेकर आया हूँ यहाँ पे, दे आर वेरी सेटिस्फाइड एंड हैप्पी, क्योंकि यहाँ पे जो ताज़ा मछली ट्राउट मिलती है और यहाँ पे लोग ख़ुद पकड़ते हैं, उसका अपने एक मज़ा होता है और उसके अपने एक टेस्ट होता है जो यहाँ पे कहीं और आपको नहीं मिल सकती। अच्छा, आखिर में लोगों को क्या पैगाम देना चाहोगे यहाँ स्वात मदीन के बारे में? यहाँ पे आए स्वात में, और स्पेशली मदीन में जो भी नहीं आता और उस ट्राउट फिश को, जो ट्राउट मछली है उसको खाता नहीं है, तो उस वक्त तक उसका मज़ा नहीं आता। स्वात में आकर मदीन लाजमी चक्कर लगाएं, और यहाँ पे जो है इस मौसम का और इस आबो हवा का और फ्रेश वाटर का और ट्राउट, खासकर जो है ट्राउट पार्क की मछली को लाजमी इंजॉय किया जाए। सेल्स मैनेजर हूँ, और मदीन में हमारे ट्राउट पार्क में जितने भी लोग आते हैं वो बहुत ही इंजॉय करते हैं, खासकर ये पानी में बैठते हैं, यहाँ पे जो इन्होंने चारपाई लगाई हुई है, लोग गर्मियों में खासकर उसको बहुत इंजॉय करते हैं। और ट्राउट पार्क में जो इर्द गिर्द का एरिया है, यहाँ पे बर्फ़ पड़ी हुई है, यहाँ पे एरिया जो सीनरी है ये बड़े देखने वाली है, और मतलब जितने भी लोग आते हैं अगर इन्होंने ये जगह नहीं देखा स्वात में तो उन्होंने कुछ नहीं देखा है। अच्छा, तो फिर ये बताइए कि यहाँ जो लोग आते हैं वो क्या कहते हैं इस इलाके के बारे में? यहाँ के लोग बहुत पूरा अमन है, मेहमान नवाज है, और मतलब कोई सिक्योरिटी रिस्क यहाँ पे नहीं है। लोग आके खुले डुले बेफिक्र होकर घूमते रहते हैं, उनको ये फिक्र नहीं होती है यार कि हमारे साथ जो है लेडीज़ हैं या कुछ भी है, वो कहीं भी जा सकते हैं, पानी में बैठ सकते हैं, पार्क के अंदर भी बैठ सकते हैं, और ख़ासकर जो ट्राउट पार्क के अंदर जो फिशरीज़ का निज़ाम है उसको देख के बड़े इंजॉय करते हैं, ख़ासकर बच्चे उसको देखते हैं कि यार ये उनके लिए एक नॉलेज में उनकी इजाफा होता है कि यार एक अनोखी बात होती है उनके लिए। जो फैमिली की जगह आपके साथ मौजूद है ना यहाँ? बिल्कुल, फैमिलीज हट्स हमारे पास बने हुए हैं, वाशरूम्स बने हुए हैं क्लीन एंड नीट, और सिटिंग एरियाज़ हैं हमारे पास, 200-250 बंदे इधर आराम से बैठ सकते हैं। अच्छा, तो कितने लोग आते हैं आपके ख्याल में यहाँ रोज़? डेली एवरेज हमारा जो है मंथली, मगर हम एवरेज निकाले तो 100 से अबव लोग आते हैं यहाँ पे, विजिट करते हैं। आखिर में क्या कहना है, आप लोगों को क्या पैगाम देना चाहोगे? मैं ये सवात और मदीन के हवाले से और ख़ासकर ट्राउट पार्क के हवाले से इन लोगों को यह अमन पैगाम दूंगा कि सवात में बिल्कुल भी पूरा अमन है, यहाँ पे आप लोग बेफिक्र होके आएँ, और किसी किस्म का ख़तरा नहीं है, जिस तरह के अफवाहें मतलब मीडिया में या बाहर लोग करते हैं कि यार ये है, रोड्स कंडीशन बड़ी अच्छी है, नए रोड्स बन गए हैं, एक्सप्रेसवे मुकम्मल हो गया है, मोटरवे भी हमारे इस्लामाबाद से मई में इंशाल्लाह ओपन हो जाएगा, फिर 3 घंटे में लोग इस्लामाबाद से सवात और ख़ासकर फिर यहाँ तक 4 घंटे में पहुँच सकते हैं आराम से। जी, आपने मैनेजर की बातें सुनी कि यहाँ बहुत अमन है, यानी पुरअमन लोग यहाँ रहते हैं, और आजकल मौसम भी बहुत अच्छा है, तो ख़ासकर बाहर के लोगों को यहाँ ज़रूर आना चाहिए, और ट्राउट पार्क में जो लजीज खाने पकते हैं कि जो ताज़ा मछलियाँ हैं उसे ज़रूर खाना चाहिए। जी, Thank you.
ٹراؤٹ پارک اونر یم تاسو کوم سوالو کو نو دا ہوٹل چلے دا موږ دا 92 نا سٹارٹ کړی دے او وسه پوری دا چلی ٹراؤٹ پارک کو جو تاسو ته پته لري چیرې پسواد کې کم حالات راولو دا غین آباد بیا د لیک سیلابونه او طالبان شنه وغیرہ دا هر سره لو خو موږ خپل حوصله نه بیلې او د دې خلکو د پاره موږ دا ځ بیا دوباره سٹارٹ کو جوړو کو خپل په پیسو باندې خپل په کوشش باندې خو شکر الحمدللہ چې ٹراؤٹ پارک نن د دې یو نوم دی او زه به ویم چې د ټول پاکستان نه چې بهر ملکونو نه هم د لګي خلک راځي ټورسټ سونم دي بلکې زمونږ سواد چې خاصم جنت نذیر وادي دا د لګي کم الله پاک چې کم نعمتونه لګي پیدا کړلې غرونه دي شنه ونی دي او صفا اوبه دي بیا د لګي امن دي او ارزانی ده خلک ډیر زیات کوآپریټیو دي د خلکو سره د ټورسټ نو پاغی حوالے سره موږ د ٹراؤٹ پارک چې دی دل کې د دې ٹراؤٹ پارک خپل یو سپیشلټی دا غا سپیشلټی دار چې په پاکستان کې دل کې کم ٹراؤٹ ته هغه په سواد کې او په سواد کې بیا په مدین کې دا غي د دې زنه دا خور شه نو د دې نو موږ ځکه ٹراؤٹ پارک خو دی او ٹراؤٹ پارک چې دی دل کې کم ملمنه راځي نو د ټول پاکستان هر ځنه چې راځي هغه خالص د دې د پر راځي چې را مه دل کې هغه ویتا بالکل فریش ملایږي فریش مطلب دا چې لکه موږ دا غا په مخ کې مہے اغل نیٹ ورک واغی پخپلونی سی نو اغت انجائمنٹ ہم کی خوشالم سی او بل فریش اغت میلاو شین دا یو اہم خبر دا ذکر زکی دانی سی سید ابو اسماعیل سی یعنی دل سمر مل من راضی روزانہ سا سو رسے دے سمر گسٹ تا سنن راغلی نو تا ستا پتہ لگی دا جمی رے لا سیزن نے سٹارٹ شیا تا سدا پتہ لگی رے چر سون مل مان دی نو دین اندازہ تا سٹول جی پوڑ کی بیا دل لگی دا خوی دے خودو زینی او مونږ د لکه د چانا مونږ د دې ځینه پار نوم یې خو د ٹراؤٹ پارک هم پارک ده هم یو د ریسټورنټ ده نو خلک چې راځي فری راځي مونږ د چانا سبې سي مې سينالو زګه چې زمونږ خپل خلک چې د سواد لوکل خلک چې سومن رندي پکې پکې اغي خاص کر دې زین اشتراک نه استو د لګي فری ماحول له او خاص سکیورټي د زنانو خیال ساتو د فیملی خیال ساتو هر شي خپل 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 فزیبان دا غيغه منصبره خدا دین علاوه خلق جدید ټول پاکستان ناراضی او پزرګه او خلق راضی پسونو خلق راضی دا ورځ دا کومیاش ته بیا خو وړه چې شروع شي بیا ډیر زیات دي نو سید بل درته اسماعیل صاحب چې نه ملمانو خود له زیات راجستر جو خبر او بل غوي سم محسوس کیدلی ستاسو دی هوټل کې یاره محسوس خو تاسو ته پته ده چې دا هوټل پدې سی یو ځای کې جوړ شوی دی چې د دې ویو چې دا غډیر مزیدار زکه چې د غرونو په منځ کې دا ځای دی هر طرف ته غر دی او بیا خوړلې خوا کې اوبدي او دا غینه علاوه د لګي ډیر خپل ماحول له یخه هوا چلیږي او د وورو د غرونه دي او بیا خاص کر د لګي ٹراؤٹ چې فارم دی نو د ٹراؤٹ چې یونیک مهره نو خلک راشي د دینه مزوالي دا ویني او د دې سین بغاړه کینی او بیا د ٹراؤٹ پارک چې د دې خپل یو غټ یو وسیع زمکه دا چیرې په دې کې هر ځګي فیملی خپل خپل په ځګي کې نسته چې څه تکلیف وته نه نو خلک ته ډیره زیاته انجویمنت بل ستاسو سره د لوس مانس فیملی د پار زه خو بوی کنه مونږ سره خدا درې جابونه مونږ دل کو یو ٹراؤٹ فارم دی ویم دل کې ریسټورنټ دریم دل کې رهایش کمرې دي نو دا مونږ سره درې ور اویلیبل دي ځکه چې څوک فاتکیږي شپې لپاره هم کمرې و سره مځي څوک راځي ریسټورنټ لپاره نو ریسټورنټ هم دی څوک راځي فارم نه مهې وړي یا دل کې پخې یا دغه کې نو فارم هم دی درې دغه دي او بیا وسیع علاقه ته تاسو نه چیرې غټ زیره نو د دې ټول خلک مزالی او راضی او کینیو د زی بیا په اخر کې بس مال سه بیا نه کتون کو ته وسه پیغام ورکوي د خپل ٹراؤٹ پارک په والي سره مدین والي سره مدین یو خپل زید مدین بحرین کلام او خلکو ته دا وینا کوم چې را راضی شي هغه خلک چې را ٹراؤٹ پارک نه لیدره مدین نه لیدره کلام نه لیدره نو راضی شي د دې غرونو نه د دې شنو او دنګو غونو نه او د دې خولي صفا وبونه او د دې صفا ٹراؤٹ او میانو نه د مزوالي او خام خادر شي زګه چې چا مدین نه لیدل او چا ٹراؤٹ پاک نه لیدل زوبم چې هغه یسم نه لیدل زګه چې دا د سیل لپاره یو غټ او یو خو یو وسیع زیری